कलाम में लिखा है कि यीशु वहाँ से निकल के चले, लेकिन एक और जगह जब यीशु मौजे दिखाते हैं तो वो लोग यीशु की रिक्वेस्ट करते हैं, दरखास्त करते हैं यीशु कि तू साढ़े को रह। तो लिखा है कि यीशु 2 दिन होर ना पड़ेगा। तो कबूल करना स्टोरी इतनी शुरू होगी, कहानी इतना शुरू होगी। मैं बहुत शुक्रगुजार हाँ जिन्होंने अज दिल के नाल कबूल किया है। मैं इस चीज़ की गारंटी देना कि खुदा दा रूह कामिल बरकत दे के मैं से लैके आया। आमीन। अगू कैश करना साडा काम होएगा। मैंने पता है मैं खुदा के ताबे हो गया ना, मैं जिथे भी गया वा 99% कह रहे हैं, क्योंकि हर जगह यीशु भी काम नहीं कर सके। अगर तुम बाइबल पढ़ते हैं तो पता है यीशु अपने पिंड च ही मौजे नहीं ज़्यादा बना सकते। तो हर जगह मैं जिथे भी गया खुदा मैं लैके गया। आसमान खोलता खुदा दा, लोग कई दफ़ा आसमान से चले जाते हैं नीचे, कई दफ़ा यीशु मसीह फरिश्ते मीटिंगों के नजर आए हैं। निशानात बाइबल से जड़े तुम पढ़ते हैं, आंधियाँ चलनियाँ, सारा कुछ मैं देख चुका अपनी जगह 2008 तो जो खुदा ने शुरू किया। बिजलियाँ कड़कना बगैर बदला तो आसमान से मैं ही कले नहीं, लोगों ने भी सारे बदले। सो मैं तो कराँगा कि तुम मेरे साइज से नहीं नजर, क्योंकि कई बातों के ना लोग जिसमानी बहुते होंगे तो अंदर रूह वाले शख्स को नहीं वेख सकते। इसलिए मेरी उम्र से ना जाना तो मेरे कद से ना जाना, क्योंकि मैं कुछ गल्लां जे अगर खुदा दे रूह ने जा दी है तो असीं कलाम च लिखा है कि असीं खुदा दी गल्लां भेत दे, खुदा दे कलाम नूं भेत के तौर पर बयान करने हैं। खुदा दा मतलब जिन्हां ने जम्मे ने अपने अपने कोल बिठा लिया पार्टी सारी नहीं, इन्होंने नहीं होना बच्चों, इन्होंने नहीं होना। ये बच्चे हैं और जब इकट्ठे हो जाएंगे इनको अलग-अलग कर दें तो ये बैठ जाएंगे, वरना ये इकट्ठे इन्होंने कमेटी खुली रहनी है। आइए खुदा के कलाम में से हम अपने लिए तिलावत करते हैं। निकालिए मेरे साथ करंथियों के नाम पौलुस रसूल के खत का पहला खत है, हम उसका 2 बाब और उसके 2 बाब की 12वीं और 13वीं आयत मैं पढ़े देता हूँ। यहाँ यूं मरकूम है, मगर हमने ना दुनिया की रूह बल्कि वो रूह पाया जो खुदा की तरफ से है, ताकि उन बातों को जाने जो खुदा ने हमें अनायत की हैं। फिर में लिखा है, और हम उन बातों को उन अल्फाज में नहीं बयान करते जो इंसानी हिकमत ने हमको सिखाए, बल्कि उन अल्फाज में जो रूह ने सिखाए हैं, और रूहानी बातों का रूहानी बातों से मुकाबला करते हैं। खुदा के कलाम का पढ़ा जाना सुना जाना भाई से बरकत होगी। आमीन। इसका इफेक्ट बंद कर दें। पहले तो मुझे ये बताएं कि इस इबादत के लिए किस किस ने रोज़ा रखा है? क्या टेंशन है रोज़े रखने। ये थी आपकी रूहानी का जी जिम्मेदारी से। इसराइल ते यसुन सी एवं ही नहीं जाहिर हो गए। हम नादे बारे में लिखा है कि वो बेवासी ते 70 वरियां ना बोधे उन हो चुके थे नायकल से रोजे दुआ मुंतजर। तो कलीसिया में से कोई तो ऐसा होना चाहिए जो कलीसिया की रूहानी तरक्की और बेदारी के लिए एक इबादत आपने रखी है जो शेड्यूल से हट कर है। फिर एक खादम को आप इनवाइट करते हैं जो शेड्यूल से हट कर, तो उसकी तैयारी मुझे ये रिसीव कर लिया आपने
खुदा आपको बरकत देगा भी ऑब्वियसली, लेकिन जड़ी बेसिक तैयारी से रूहानी से वो नहीं किया, वो नहीं। जब मैं बुलाया जाता हूँ तो मैं संजीदा होता हूँ उस इबादत को लेकर, संजीदा होता हूँ। जब अगर खुदा का रूह मुझे इजाज़त देता है तो मैं ज़्यादा रोज़े भी, कई दफ़ा मैं 3-3 दिन साइड पे हो जाता हूँ, बंद हो जाता हूँ, घर चर्च के अंदर चला जाता हूँ। 3-3 दिन मैं खामोश हो जाता हूँ, मैं किसी से मिलता नहीं, बात नहीं करता, कई दफ़ा ऐसे होता है। और इस इबादत के लिए भी मैं रोज़े में था, क्योंकि मुझे अपनी जिम्मेदारी का पता है। कम से कम इस चर्च के अंदर किसी एक को ज़रूर ऐसा होना चाहिए, किसी एक को ही होना चाहिए जो आगे चर्च के बिहाफ पर दुआ रोज़े में ठहर सके। ऐसे थोड़ी होता है, जी थोड़ी होते हैं काम। कौन सी बाइबल आप पढ़ते हैं? ऐसे थोड़ी ना आपके काम हो गए हैं, या जाते थे शरीर तो खुदा का रूह नाज़िल हो जाता था, या वो जो हो जाते शिफा में जाते थे। आपको पता है कभी आप जाएं उधर चकवाल की साइड पे, और कटास का एक इलाका होंगे, तो उसे गार्डनिंग पहाड़ों के विच बने हुए ना मंदिरों का एक इलाका होंगे हिंदुओं का, तो उसे 6-6 महीने नेरे च एक लत्त ते खलो रहिंदे ने। अपनी रूहानी तरक्की वास्ते वो जो उन्होंने सिखाया गया। जादूगर की मैं गल करनी है, नेरे च 6-6 महीने गाल च एक बंदा जा खलो रहिंदा, ते तुसीं करेंगे बिस्तरे ही बनी जाते। रात जो मैं दुआ कर रहा था, गालबन 2:30 बजे का टाइम से 2:30 का टाइम से, तो मैं अलग कमरे से साइड से होकर दुआ कर रहा था। जी चीज़ खुदावन ने मैंने इस कलीसिया ने दी, पहला मैं वो पहुँचाता हूँ, उस तो बाद कोई प्रोग्राम रह तो नहीं गया पाम संडे का करने वाला भाई साहब, रह तो नहीं गई कोई ऐसी तरतीब जड़ी, क्योंकि इस बाद मौका शायद ना रेफरेंस खुदा ने मैंने आख्या मेरी इज्जत मैनू चाहिए, कलाम है गिरजा ले मेरी इज्जत, अगर मैं बाप हूँ तो मेरी इज्जत कर। जो मैं सुने हैं पहला मैं वो तुम दे रहा, अगे जो हूँ अगली तैयारी वास्ते आओ मैं तुम दाँगा जो अगले दौर से तुहाडे काम आएगा। लेकिन यह सुन लो, चर्च सुने, सारे सुन लो, लीडरशिप रेवरेंस खुदा मांगदा पिया इस चर्च, इज्जत, अपनी इज्जत। हम तुम कहोगे असीं ते करने हैं, नो चेक करो, जित करते हो तेरे खुदा मंगेगा। गल सुन रहे जी कि नहीं? और बहुत सारी चीज़ां ने जड़ियाँ होर भी मैनू खुदा ने खोलियां ने, लेकिन वो मैं तुहाडे लीडर्स के नाल करके चला जावांगा। मैनू पता मेरी इस मनाई तो बाद मेरी मुखालफत भी इस चर्च उठेगी, मैनू पता है, मैनू पता है। लेकिन मेरी गल सुन लो ध्यान देना, मैनू ये गर्ज नहीं दोबारा तुसीं मैनू बुलाउंदे जे या नहीं बुलाउंदे, पर एक बार तुहां बुला लिया तो हुण सुनोगे। उस बाद मैनू गर्ज नहीं है नहीं बुलाउंदे या नहीं बुलाउंदे, मैं खुदा नूं जवाब दें कि तैनूं एक मौका दिता गया असीं इस चर्च की कर गए हैं। सो मैं जो खुदा की असाइनमेंट है मैं पूरी कर देगा। चर्च इज्जत देना शुरू करो खुदा नूं जो भी बन गई है। अगर मैं बाप हूँ तो मेरी इज्जत कहाँ? तुसीं आप ही जावा तुहाडा शख्सी ताल्लुक खुदा नाल है। हाँ आमीन आमीन जरा जागते रहना। मैं यीशु मसीह ने ना यूहन्ना दी इंजील 16वें बाब च जो जाना सी ना जमीन नूं छड्डना सी, सलीब होनी सी यीशु ने, तो शागिर्दां नूं बिठाया उन्हें ते खोलना शुरू किया उन्हें कि हुण मेरा टाइम नज़दीक आ गया ते मैं जाना है। शागिर्द थोड़े डर जाते हैं जो पढ़ते जिन्हों तो पहले बाप की पहली आई थी तुम्हारा दिल ना घबराए, वो डर जाते हैं शागिर्द कि यार इसके साथ होने की वजह से हमारी थोड़ी बहुत कबूलियत थी, सब लोग कबूल कर रहे थे,
یہ چلا گیا اینوں اے بڑی موت آ گئی جڑی یہ جان دیاں گلاں کردا ہے تے ساڈے نال کی بنے رہتے زمین پر یسوع نے پہلے ان کو سکھا دیا کہ ہر ایک کے ساتھ ایسا کرتے ہیں تو تمہارے ساتھ کیا کچھ نہ ہو. تو وہ پریشان ہونا شروع ہو گیا ان کا دل گھبرا گیا. تو یسوع نے باتیں کرتے کرتے شروع کرتے ہیں کہ تمہارا دل نہ گھبرائے. آگے چل کے پتہ کیا کہتے ہیں ان کو 16ویں باب کی غالباً 12ویں آیت ہوگی وہاں لکھا ہوا ہے کہ یسوع کہتے ہیں میں تو تم سے اور بھی باتیں کرنا چاہتا ہوں. میں چاہتا ہوں کہ تم سے اور باتیں کرو پر اب تم میں اس کی برداشت نہیں. تم میں برداشت نہیں. اگلی آیت ہے 13ویں آیت ہے کہ مگر جب روح حق آئے گا تو پھر وہ باپ کی جو طے کی باتیں ہیں وہ تم پر صحیح میں نہیں والا بولتے ہیں 12ویں آئی تھی. ٹھیک ہے تھینک یو. وہ مجھے بتاتے جائیے گا ہیلپ کرتے جائیے اگر میں غلط بول کروں. تو یسوع کہتے ہیں کہ کچھ باتیں ہیں جو میں کرنا چاہتا ہوں لیکن تمہاری کیپیسٹی اتنی نہیں ہے کہ تم سن سکو. اتنی برداشت نہیں ہے تمہارے اندر. ہاضمہ درست نہیں. عبرانیوں کے خط میں نا پولوس نے غالباً 5ویں باب میں یہ باتیں ہو رہی ہیں وہاں پر کہتے ہیں کہ بس آؤ مسیح کی ابتدائی باتوں کو تعلیم کی ابتدائی باتوں کو چھوڑ کر کمال کی طرف. کہتا کہ تمہیں استاد ہونا چاہیے تھا. ہاں اس کے آگے تمہیں استاد ہونا چاہیے. جڑی آیت میں بولنے کا وہ یہ ہے وہ 5ویں میں لکھی ہوگی کہ سخت غذا انگلش میں لکھا اسٹرانگ میٹ. اسٹرانگ میٹ. ہر بندہ اسٹرانگ میٹ نہیں چبا سکتا. اگر تھی بڑے گوشت کی باربیکیو کرو نا تو وہ شرنک ہو جاتا ہے. ان کھچنا دادا نے اوکھا ہو جاتا. تو پولس کہہ رہے تھے کہ تمہیں سخت غذا لینی چاہیے. یہ دودھ پیتے ہوئے بچوں والی حالت سے باہر آ جائے. پترس نے بھی لکھا ہوا یہ. تو یسوع مسیح اب شاگردوں کو کیا کہہ رہے ہیں کہ ابھی اتنی تمہاری کیپیسٹی نہیں ہے کہ یہ اور باتیں میں تم پہ کھول دوں. تم سے برداشت نہیں ہوں گی. لیکن جب روح القدس آتا ہے تو پھر وہ فردر تمہیں آگے ٹیچنگز کو لے کر چلے گا کھولے گا. اب کلیسیا کا جو کام ہے وہ یہ ہے کہ وہ روح القدس سے بھرے اور پھر روح القدس سے سنے اور روح القدس کی سن کر پھر وہ عمل بھی کرے. مجھے اگر وہ کہتا نا مجھے جی خواب بہت آتے ہیں اور خواب میرے سچے ہوتے ہیں اور رویا بڑی آتی ہے تو جناب مینوں بڑا کلام نازل ہوتا ہے. میرا ایک سوال ہوتا اس سے کہ آپ عمل کتنا کرتے ہیں. اس سے غرض نہیں ہے کہ آپ کو رویا کتنی آتی ہے آپ کو خواب کتنے آتے ہیں. لکھا یہ ہے رومیوں 8ویں باب کی 14ویں آیت میں کہ جتنے روح کی ہدایت سے چلتے ہیں. یہ نہیں لکھا ہوا جتنے روح کی ہدایت لیتے ہیں. نہ سن لینا کافی نہیں ہے. چلنا آگے سٹوری ہے. لیکن اور ہنوخ خدا کے ساتھ ساتھ چلتا ہے. چلنے میں کام ہے. چلنا ایک اسائنمنٹ ہے. سنتے انہیں مچھی نے بھی لیا جی نہیں انہوں نے کھانا سے. سنتے بلام دی گودی نے بھی لیا سے کہ نہیں سنیا کی مہندی پئی سی کہ کون کھلوتا ہے تے نبی نو نہیں دسن دیا. واہ سننی کوئی سٹوری نہیں گئی. مینوں کئی آ کے کہندے اسی بڑے روحانی ہیں جی سانوں بڑی رویا ہوندی ہے تے چلے کہ نہیں. نہ روح القدس مجھے اور آپ کو دیا اس لیے گیا کہ وہ باپ کی طے کی باتیں لے کر ہمیں پہنچائے ہمیں سکھائے بھید کی باتیں مسٹریز. پورا باب دوسرا باب اگر تسی پڑھو مینوں بھائی سنیل نے پوچھا کہ بھائی صاحب تہاڈا تعارف تو ہے نہیں تعارف تہاڈا کی کراؤں. میں کہ چھڑ دے اور اسی باب جب غالباً پولس رسول لکھتے ہیں اسی خاتے میں کہتے ہیں بس آدمی ہم کو کیا جانے کیا سمجھے خدا کے بھیدوں کا مختار. اس سے زیادہ ہمیں اور کچھ نہ سمجھے تو جی تو گھٹ کو سمجھنے تو وہ بھی سیدھے ہو جاؤ.
ہم سٹیورڈز ہیں، ہم وہ کنٹینرز ہیں جو خدا کے بھیدوں کو رکھتے ہیں، ہم وہ لوگ ہیں۔ اگر میں آپ سے کہوں میں 3 دن پہلے آسمان پر بلایا گیا تھا تو نہیں منو گے۔ جو کچھ میں نے اوپر دیکھا، جو کچھ میں نے سنا، پچھلے ہفتے بھی میں اوپر تھا، آپ کہیں گے یار کہ یہ گلا کر نو، خدا چلتا ہے، اب چلتا ہے خدا کہ آپ وہ مسٹریز بھید ہوتا ہے تو کھلا نہ ہو، مکاشفہ ہوتا ہے جڑا کھل جائے، سمجھے نہیں جگہ لوں بھید خدا ریویل کرنا چاہتا ہے چرچ پر اپنے پاک روح کی وجہ سے۔ طے کی باتیں جو خدا کے اندر فولڈ لگی ہیں، طے میں لاندے جے نا گھراں چ چادر دھوندے جے یا تولیا طے لایا ہے، طے نو کھولیا نہ جائے تے وہ پوری شاید پرنٹ نہیں دے سکتا لگیاں نے۔ خدا چاہتا ہے کہ وہ کلیسیا پر ان کو ریویل کر دے، لیکن یہ سب کچھ ہوتا ہے روح القدس کے وسیلہ سے۔ یہ پاک روح آپ کو یسوع سے ملواتے ہیں، یہ یسوع آپ کو باپ سے ملواتے ہیں، یہ ترتیب ہے۔ اور ایون روح القدس سے بھی جب آپ ملتے ہیں تو آپ کسی نہ کسی سے سنتے ہیں یا کسی کے ہاتھ رکھنے کے وسیلہ سے۔ بات سمجھ رہے ہیں؟ اگر وہ جی میں نے گھر میں قسم ہو گئی، نہیں، گھر ہی ہو گیا سی لیکن آپ کو کسی نے منادی کیا اسے لکھا ہوگا کیوں کر ایمان لائے جب تک منادی نہ کی جائے، تو آپ سنتے ضرور ہیں کسی سے۔ فلپس نے بڑے معجزے دکھائے، بڑی بدبوئیں نکلی، یروشلم سے خبر گئی کہ فلپس بڑا استعمال ہویا تھا، فلپس ہی سامریہ سے پتہ چلا کہ روح القدس نازل نہیں ہویا کسی تے بھی۔ انہوں نے یوحنا اور پترس کو بھیجا اور انہوں نے جا کر ہاتھ رکھے تو پھر روح القدس نازل ہوئی۔ بات سمجھ رہے کہ نہیں سمجھ رہے؟ روح القدس آپ کی اور کلیسیا کی سب سے اہم ضرورت ہے۔ شفائیں ہو جائیں، معجزے ہو جائیں، یسوع نے سامری اور گئی شفاعت منڈیاں دی روٹی ہے، بیٹوں کی روٹی کرا کے اور ٹیبل تے ہوندی جو مرضی چوک کے کھا لو۔ اے دے ایویں مسیحی وال لمے ہی پے رہندے نے، مینوں شفا ہی نہیں ہوندی، شفا ہی نہیں ہوندی، لینی جی نہیں ہوندی۔ یہ تو روٹی ہے لڑکوں کی، یسوع نے بولا تھا۔ انہوں نے کہا اے دے ایویں ہی ہے، چوک کے کھا لیندے نے، پکی پکائی ہوندی، وہ بھی نہیں چوک کے کھا دی جاندی۔ 10 سال ہو گئے، 20 سال ہو گئے، 5 سال دعا کرو، تسی ہی کرو، میں تے تانگ آ گئی ہوں، میرے کو نہیں ہوندی۔ نو، ایسے اٹھائے ہی لیں۔ آپ کو پتا خدا کا پہلا ارادہ ہے کہ تسی بیمار ہی نہ ہو، الہی صحت چ رہو، اینو آندے کثرت دی زندگی۔ تے جے کدی تسی جسم چ تھلے آ ہی جاندے، کمزوری آ ہی جاندی ہے تے شفا فوراً تو پہلا تانوں ہوے تے تسی واپس اسے صحت دے وچ رہو۔ اے خدا دی ترتیب، اے نہیں کہ روز بیمار ہو گیا تے روز شفا ہون لین گئے، یہ نہیں۔ آپ کو اور مجھے اوپر رہنے کے لیے بلایا گیا دنیا سے۔ روح القدس کے وسیلے ایسے ہوتے ہیں، پاک روح کے وسیلے ایسے ہوتے ہیں۔ انہیں نہ کہنا جی بھائی صاحب بھلے کی گلاں سنائی جاندے، بیمار تے بندہ ہو ہی جاندا، نہیں ہوندا۔ تے جڑے جنہاں نے قبول کر لی نا سچائی کہ ہو ہی جاندا، وہی ہوندے نے، میں نہیں ہوندا، میں نہیں ہوندا۔ 2008 جے آخری واری بیمار ہویا سا، اس بعد نہیں۔ میں یہ گواہی دے رہا ہوں جب آپ کو مکاش ہوئے، ہم نئی مخلوق ہیں، پرانی چیزیں جاتی نہیں، جاتی نہیں، گال مکی ختم۔ نئی مخلوق کا مطلب پتہ کیا ہے؟ پرانی مخلوق کو نا آدم سے لے کر یسوع تک شیطان نے بڑا اسٹڈی کیتا ہے کہ انہوں کدھروں پڑھنا ہے، لیکن ہمیں نیا مخلوق بنا دیا گیا، اس کی اس کو سمجھ نہیں ہے۔ اگر آپ نئے سرے سے پیدا ہوئے تو آپ کی اس کو سمجھ نہیں ہے کہ انہوں میں کدھروں پڑھنا ہے، آپ تو نظر ہی نہیں اس کو آتے۔ اس نے عدن میں ان کو بنتے دیکھا ہے، عدن میں ان کو کراتے، اس نے تجربے کیوں ہیں؟ نئی مخلوق بنایا کیوں گیا آپ کو؟ یہ پھر جو ہے پرانی کام کریں، ہے پرانی چیزیں جاتی رہی، تو جب پرانیاں ہون گیا پادری میں وید نہیں پڑھیا جاتا جب تک کو پرانا کار کے نہ وہے۔ جدھر کو پرانی حرکت کرے گا، پرانی انسانیت دی ادھر پڑھیا جائے گا۔ اسی لیے مجھے اور آپ کو اوپر رہنا ہے۔ یہ تو لڑکوں کی روٹی ہے، پی لیں۔ سو اگر آپ بیمار ہیں، آپ کو پتہ سلیپ پر، یہ گڈ فرائیڈے آنے والا ہے، سلیپ پر 2 بڑے کام ہوئے تھے، کون کون سے؟ سنیے آپ بتائیں۔
नजात का काम और ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਹੁੰਦੀ ਨਜਾਤ। ਹੋਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਹੱਸਣੇ ਵਾਲੀ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਠੀਕ ਜਵਾਬ ਦਿਆ लेकिन वो अलग नहीं, वो ही नजात ही। और हाँ शाबाश शाबाश। तमाम की होया फिर वही गल ਤੁਹਾਡਾ ਜਵਾਬ ਨਜਾਤ ਵਾਲਾ। ਦੂਜੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਫਿਰ ਨਜਾਤ ਹੀ ਹੈ। डाकू को निजात मिली। ਫਿਰ ਨਜਾਤ ਹੀ ਹੈ। ਆਪਣੇ ਤੁਸੀਂ ਸਵਾਲ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਦੱਸਿਆ। हाँ तमाम हुआ कि जो कुछ हो चुका बस वो करना। वो फिर नजात ही है। सुनो कानून ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ पहुंचे नहीं ना। सुनो लिखा है उसके मार खाने से हमने कि नहीं ਤੇ ਇਹ ਉਸ ਦੌਰਾਨ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਲਿਆ। सुने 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 ये सुने जब उठाया ना उसको मफलूज को, तो ये सुने एक सवाल पूछा। उसने कहा था कि केड़ा काम आसान है, ये कहना कि जा तेरे गुनाह माफ होए, या ये कहना कि उठ कि अपनी चार पेट खा। ਤੁਹਾਡੇ मुताबिक की आसान है? हाँ ये मुश्किल है, उठ और अपनी चार पे उठा। बुजुर्ग कह रहे हैं गुनाह माफ करना। हाँ जी सवाल है, कोई वैलिड सवाल है यीशु का, आंसर देना आना चाहिए आप। गुनाह माफ करना मुश्किल काम है, क्यों? ਹੁਣ अगला सवाल है गुनाह माफ कर ली यीशु ਨੂੰ ਮਰਨਾ ਪੈਣਾ ਸੀ, ਜਾਨ ਦੇਣੀ ਪੈਣੀ ਸੀ, पर शिफा देने ਲਈ यीशु ਨੂੰ सिर्फ अपना जिस्म ही तोड़वाना पैना सी। यसाया लिखता कहता है और उसे पसंद आया कि वो उससे कुचले ताकि उसके मार खाने से हम गल समझे ने जे। सो ਉਹਦੀ ਮਾਰ ਪੀਟ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਸਾਡੀ ਹੀਲਿੰਗ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਪਿੱਛੇ ਹੁੰਦਿਆ ਸੀ ਫੜੇ ਜਾਣ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਗਸਮਣੀ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਸਲੀਬ ਤੇ ਕੇਲ ਠੁਕਣ ਤੱਕ, ਕੰਡਿਆਂ ਦਾ ਤਾਜ ਲੱਗਣ ਤੱਕ, ਇਹ ਸ਼ਿਫਾ ਦਾ ਬੰਦੋਬਸਤ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਗੱਲ ਸਮਝ ਰਹੇ ਜੇ? ਤੇ ਜਿੱਦਣ ਯਿਸੂ ਜਦੋਂ ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਯਿਸੂ ਤੀਸਰੇ ਪਹਿਰ ਦੇ ਕਰੀਬ ਜਾਨ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਇੱਥੇ ਤੁਹਾਡੀ ਨਜਾਤ ਦਾ ਬੰਦੋਬਸਤ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਇਹ ਮੈਂ ਦੋ ਕੰਮ ਪੁੱਛਣ ਲਿਆ ਸਾਂ। ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਕਿ ਕਿਹੜਾ ਕੰਮ ਆਸਾਨ ਹੈ ਯਿਸੂ ਲਈ? ਮਾਰ ਖਾਣੀ ਹੈ ਜਾਨ ਦੇਣੀ? ਦਸਮਨੀ ਚ ਕੀ ਆਂਦਾ ਸੀ ਦੁਆ ਦੇ ਵਿੱਚ? ਅਗਰ ਹੋ ਸਕੇ ਤੇ ਕਿਹੜਾ ਕੰਮ ਮੁਸ਼ਕਲ ਸੀ? ਜਾਨ ਦੇਣੀ। आज एज ए इंसान बशरियत दे विच लिखा दुख उठा कर रो रो कर उन्हें फरमाबरदारी सीखी। मुश्किल काम ਉਹਦੇ ਲਈ ਜਾਨ ਦੇਣਾ ਸੀ। ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਤੁਸੀਂ ਫਟਾਫਟ ਇਮਾਨ ਲੈਣ ਦੇ ਜੇ ਕਿ ਉਹਨੇ ਮੇਰੇ ਲਈ ਜਾਨ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਨਜਾਤ ਪਾ ਚੁੱਕਿਆ। ਕਰਦੇ ਜਨਾ ਮੈਂ ਅਗਰ ਭੈਣ ਸੁਣੂ ਕਹਾਂ ਨਾ ਤੂੰ ਨਜਾਤ ਯਾਫਤਾ ਨਹੀਂ, ਉਹਨੇ ਕਹਾ ਨਹੀਂ ਮੇਰਾ ਇਮਾਨ ਹੈ, ਯਿਸੂ ਮੇਰੇ ਲਈ ਜਾਨ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਸਰੀਰ ਤੇ ਮਰਿਆ ਜੀ ਉਠਿਆ, ਮੈਂ ਨਜਾਤ ਯਾਫਤਾ। ਤੇ ਜੇ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਕਹਾਂ ਨਾ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ਿਫਾ ਵੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਅਸਮਤ ਸੋਚਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨਗੇ ਕਿ ਯਾਰ ਇਹ ਥੋੜਾ ਕੰਮ ਮੁਸ਼ਕਲ ਆ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਇਹ ਕੰਮ ਪਹਿਲਾਂ ਹੋਇਆ ਮਰਨ ਤੋਂ, ਇਹ ਕੰਮ ਪਹਿਲਾਂ ਹੋਇਆ ਔਰ ਇਹ ਆਸਾਨ ਸੀ। ਰਾਹ ਚੱਲਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਬਰਕਤ ਪਈ ਹੈ ਉਹ ਚੁੱਕਣੀ ਮੁਸ਼ਕਲ ਹੈ ਮਸੀਹਾਂ ਵਾਸਤੇ, ਤੇ ਉਹ ਵਾਲੀ ਮੰਗਣੀ ਆਸਾਨ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਅੱਗੇ ਐਂਡ ਤੇ ਪਈ ਹੈ। ਬੜੀ ਆਸਾਨੀ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾ ਸ਼ਿਫਾ ਦਾ ਮੈਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਮੇਰੇ ਮਜ਼ਮੂਨ ਨਹੀਂ ਗਾ, ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਚੱਲਦਿਆਂ रूह की तरीक ना बोल देता है शिफा को एडा हवाना बनाओ। ये इंज होंदी 2018 च दिसंबर का महीना मैं 21 दिन के रोजे खत्म किए। मैं दिसंबर च रखना वा साल च दूसरी दफा। तो बाई नूं मेरी माँ कहती है कि मेरे वालों तो रोटी खानी पहली, नाश्ता मैं रोज़ा खिलावा। मैं रोटी खान लिया, अजे चाह का कप नहीं मैं चुकिया, मेरा बीपी शूट किया 168-70 उतला थल्ला 110-15। बस मेरी बसों बाद जो होया तो मैनू सामने लैके कोई गुलाब देवी कार्डियोलॉजी च लै गई, तो सारिया रिपोर्टां ईको शीको सारे हुए ECG सब कुछ ठीक। रात को आके तो इस बार मेरे कमरे च खलो जाती, कहती मैं तेन मार देंगी, जान तो मार देंगी, मेरे बैड के नाल खलो। 10 दिन बीपी नहीं हिलिया। डॉक्टर ने जना ने कहा तू जी उम्र च तेन इन्ना हाई बीपी जान रहा, तू उठिया दिल करे तू उठे ही ना, दिल करे तेरे फालज होया है, तेन लकवा हो जाए, कुछ भी तेन हो सकता जिस उम्र च तू इन्ना हाई बीपी। डॉक्टर ने
ਉਹ ਇੱਕ ਗੋਲੀ ਹੁੰਦੀ ECD ਦੇ ਨਾਂ ਦੀ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ BP ਸ਼ੀਪੀ ਚੜ੍ਹਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਫੜਾ ਦਿੱਤੀ ਜੀ, ਡੱਬੀ ਤੁਸੀਂ ਭਾਜੀ ਇਹਨੂੰ ਲੈ ਜਾਓ ਤੇ ਖਾਓ। ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਖਾਧੀ, ਮੈਂ ਰੱਖ ਦਿੱਤੀ ਲਿਆ ਕੇ। ਮੇਰੀ ਮਿਸਿਸ ਨਾ 10 ਦਿਨਾਂ ਬਾਅਦ ਨਾ ਜਦੋਂ BP ਡਾਊਨ ਨਹੀਂ ਨਾ ਹੋਇਆ, ਤੇ ਮੈਂ ਸੌਂਦਾ ਨਹੀਂ ਸਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਲੇਟ ਨਾ ਸਾਂ ਤੇ BP ਹੋਰ ਚੜ ਜਾਂਦਾ ਸੀ। ਟੇਕ ਲਗਾਉਣਾ ਸਾਂ ਤੇ 24 ਘੰਟੇ ਹਾਂਜੀ ਟੇਕ 'ਚ ਹੀ ਰਹਿਣਾ। ਮੇਰੀ ਮਿਸਿਸ ਕਹਿੰਦੀ ਖਾ ਲਓ, ਹੋ ਸਕਦਾ ਖੁਦਾ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਇਹਦੇ 'ਚ। ਬੀਬੀ ਜੀ ਸੀ, ਉਹਨੂੰ ਮੇਰੇ ਤੇ ਤਰਸ ਆਇਆ, ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਕਿ ਇਹਦੀ ਤਕਲੀਫ ਸੀ। ਮੈਂ ਗੋਲੀ ਖਾਧੀ, ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਦੱਸਿਆ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਹੋਣਾ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ। ਗੋਲੀ ਖਾਧੀ, ਡਾਕਟਰ ਨੇ ਕਿਹਾ 4 ਘੰਟੇ ਬਾਅਦ ਇਹਦਾ ਅਸਰ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਮੈਂ ਦੁਬਾਰਾ ਚੈੱਕ ਕੀਤਾ, BP ਉੱਥੇ ਦਾ ਉੱਥੇ ਸੀ। ਉਸ ਦਿਨ ਮੈਨੂੰ ਕਿਹਾ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਡੱਬੀ ਵਾਪਸ ਮੈਡੀਕਲ ਸਟੋਰ ਤੇ ਛੱਡ ਕੇ ਆਓ, ਤੇ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਪੈਸੇ ਲੈ ਕੇ ਆਓ ਜਿਹੜੇ ईजी डे डब्बी है। खुदा गवाह इस बात का, उस रात मैंने अपनी मिसेस को मैंने कहा आज मैंने इसको नहीं छोड़ना। 1:30 बजे मैंने अपनी मिसेस का मैंने कहा मैंने आज इसके साथ मुकाबला करना है, इस जीवन के साथ। मुझे पता था इसके पीछे कौन, जिसने मुझे बोला मैं तुझे नहीं छोड़ना, BP शूट कर दूंगा। 1:30 बजे मेरा उसके साथ मुकाबला शुरू होता है और 3 बजे वो मेरे घर से बाहर होती है। मेरी मिसेस जाग रही थी, मैं भी जाग रहा था, दुआ कर रहा था, लेकिन मैं रूम में उतरा हुआ था और मैंने उसके साथ फाइट की। मैंने अपनी मिसेस को मेरा BP चेक करो, पूरे 3 बजे मेरा BP स्टेबल था 120/80। और उसके बाद में उसके नाम को जलाल मिले, उसके बाद मेरा BP नहीं कभी ऊपर नीचे हुआ। मैं जो मर्जी खाता पीता, जो मर्जी, बीमार नहीं ऐसा हूँ ना, गल समझ रहे जे, बीमार नहीं ऐसा रहना। ये तो बच्चों की रोटी है, खाओ चुको, जे नहीं मिलन रही छेती तो लड़ो फिर अपनी बरकत वास्ते। आमीन। सुनो, जो रूहे हक आएगा तुहानू तय दी गल्लां दसे। काश किते ये सैमीनार होंदा ते मैं तुहानू दसदा आसमान दे जिहड़े तजर्बे हुंदे, आसमान ते जाके की होंदा। पिछले दिन मैनू डोमिनिक तजर्बा दिते, इक्को टाइम च मैनू 2 तजर्बे दिते, जमीन खुलण दे, जहन्नम च जाना दे भी उत्ते भी। और मैं बड़ी देर बाद मैं रोटी नहीं खा सका। मैं अपनी मिसेस मेरी अखा जो आंसू जा रही सन, मैं कहा यार गदर बहुत तकलीफ दे लोगों को नहीं पता चलेगा। जिस ने जी गल बोली ना, वो पहली फील आती है जिदन बंदे की किताब बनती है, जिदन बंदा मरता है अगर गुनाह च, तो पहली फील जी आती है वो आयत की आती है जहाँ रोना और दांतों का पीसना। पहली फील मैं वो आई रूह जो यार मेरे थलों जमीन खोलती और तारीकी जरा काला रंग तुसें वेख्या वो काला नहीं, इस कदर काला कि तुसीं उहदे विच खड़ोवो ते आप ही गवाच जाओ, तुहानूं अपना हाथ भी ना दिसे, अपना भी आप नहीं दिसदा। और पहली फील ये आई कि हुण हमेशा वास्ते रहना है, रोना ते दंदां दा पीसना। लेकिन उत्ते जदों तुसीं जांदे जेह्ड़े उत्ते जाण दा तजर्बा सी, वो पहली फील सी हसना कि हमेशा मेरे हुण आंसू जड़े ने हमेशा वास्ते पहुँचे गए और मैं हमेशा खुश रहांगा। पहली फील जी आती जिवें ही तुहानूं पता चलता कि तुसीं हुण उत्थे चले साडी किताब पढ़न। और मैं अपनी मिसेस नूं कह रहा, मैं यार मेरे को इन्ना मैनूं तकलीफ है थल्ले लोगों के जान दी इस टाइम, शायद इस तजर्बे तो बगैर ना हो आती मेरे अंदर, लेकिन रूह कुदस तुहानूं दसना चाहता है की होना चाह रहे। आमीन आमीन। खुदा दा रूह तुहानूं पाकिस्तान के बारे च, मुल्कां के बारे च दसना चाहता अगे की होना चाहता। 2016 च मैं 40 दिन बंद सा, दुआर होए बंद सा बिल्कुल। 2 साल का मेरा बच्चा सी, बीवी, मैं किसी होर घर च जाके कमरे च बंद सा, अटैच वाशरूम से, उत्थे भी मैंने 40 दिन किसी ने नहीं वेख्या, किसी ने नहीं मेरे नाल गलबात की, मैं किसी ने दुआ मेरी डायरी भरी हुई है। कभी सुनील को मौका मिले तो मैं विखावांगा कि अगे की होने वाला है, खुदा की करने वाला है। भेद मुकाशफे जिहड़े खुदा तुहानूं देना चाहता है, लैण लई तैयार रहो। यसू ने कहा हजे इन्हां च बर्दाश्त नहीं, लेकिन जो रूह कुदस आ जाता है, किन्ने जे जिहड़े रूह कुदस अपने अंदर रखते हैं। खुदा का शुक्र। लेकिन मैं आपको गारंटी देता हूँ आज खुदा का रूह आप में से बहुतों के अंदर होगा। हालेलुया। अगर आप भूखे प्यासे, मैं 8 साल का था, 3 दिन मैं रोंदा रहा, 3 दिन मैं कुछ इतना नहीं सो रहा। 8 साल ये पता की कहते सर लोग, भाई फल, मेरे पापा भी पास्टर से समझ चर्च के, तो कहते भाई फल शेर घरों भगत तो खैर होता ही जाता, होता ही जाता। 8 साल का मैंने अपनी वीडियोज़ में, मेरे पास वीडियोज़ पड़ी हुई, अपनी वीडियो में मैंने देखा 6-6 साल के बच्चों एक घंटे समान पर
5-5 घंटे 6-6 घंटे उठ ही नहीं सके, बाद बगलों चौक के हथों चौक के घर छड़ के। तो अगर आप रेडी हैं, अगर मैं चाहता हूँ कि खुदा करूँ आपके दरमियान किस तरह से काम करें, आमीन। मैं चाहता हूँ यीशु मसीह नजर आए, आप आते हैं, लिखा है यूना के खत, यूना की जेल के अंदर, मैं और आप आएंगे और सुकून करेंगे, रफाकत रखेंगे। आते हैं, फरिश्ते आते हैं कई बार, लेकिन अगर आप भूखे प्यासे हों, आमीन आमीन, कोई मुश्किल नहीं। अभी ये परसों की बात है, जब मैं आसमान पर गया हूँ तो मुझे खुदा बाप से सुनने को मिली जो बातें, इतना कोई इजी है आसमान की बादशाह में जाना। ये आप लोगों ने और हम लोगों ने पुराने दौर में ना सुन सुन के हवा बनाया हो, बहुत आसान। और आखिरी जो तरीका वो ये है, वो नाम लेंगे निजात पा लेंगे। बाद में कभी खुदा ने तौफीक दी तो मैं शायद सुनील को सिखा दूँ, ये चीज़ें आपको सिखा दिया। इतना आसान है कि सिर्फ ईमान ही ले आना, तुसा चलना मुश्किल पता क्यों में खुदा दे नाल जो ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਪਾਕ ਰੂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। 2008 ਚ ਮੈਂ ਵੀ ਪਿੱਠ ਦਾ ਨਸ਼ਾ ਖੁਦਾ ਕਰਨਾ, ਖੁਦਾ ਨੂੰ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਚੱਲਿਆ ਜਾਂਦਾ, ਇੰਨਾ ਤੂੰ ਪਾ ਕੇ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨਾ, ਫਿਰ ਡਿੱਗ ਪੈਣਾ, कोशिश करना, फिर डिग पैना, नहीं चले जाता तेरे को। लेकिन फिर मुझे रूमियो खात्मे से खुदा बोले, जब मैं कोस्टर में बैठा था पिछली 4 वाली सीट पे, मैं ना बाइबल पढ़ता था ड्यूटी पे जाते थे, तो फिर पीछे आयत मुझे ऐसे आयत के साथ खुदा बोला, मैं रूमियो खात्मे पढ़ रहा कि यीशु के बारे में लिखा कि वो पाकीज़गी के रूह के एतबार से खुदा का बेटा था। मैं आयत को शॉर्ट करके बोले, पहले बाब दी गालबन 3-4 आयत, वो पाकीज़गी के रूह के एतबार से। और खुदा ने मुझसे कहा कि अगर तू ही मेरा बेटा ही ठहरना चाहना, बढ़ना चाहना, तो फिर रूह दुरुस्त तेरे अंदर रहे, तो फिर अगर अपने जिस्म से जाएंगा तो फिर नहीं। तो उस दिन से मैंने पाक रूह को यहाँ इस बदन का चार्ज दिया हुआ है। क्या तुम नहीं जानते तुम रूह कुदस का मक़दस? उस दिन से वो पाक रूह यहाँ है, उस दिन से। और मैं ये कह सकता हूँ जो मुझ में है वो उससे बड़ा जिस दुनिया में। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। यीशु ने कहा अगर मैं रूह कुदस के वसीला से बदलूं को निकाल कर, समझ लो कि बादशाही आ गई। इस पाक रूह के वसीले से यीशु मसीह भी मिनिस्ट्री कर रहे हैं कि नहीं? और जो यूनानी में बपतिस्मा देता था की नाज़िल होया ये वसीले यीशु ने मिनिस्ट्री की थी, ये वसीले तुसी भी मिनिस्ट्री करोगे, खिदमत करोगे तो रहोगे पाक। इस पाक रूह की पहली असाइनमेंट है तुहानू पाक करे। बहुत आसान है, अगर रूह कुदस आपके अंदर हो तो खुदा के साथ चलना बहुत आसान है। तो जे नहीं तो फिर भूल जाओ, क्योंकि वो पाक, क्योंकि वो पाक। और यीशु कहते हैं कि दुनिया इसे हासिल नहीं कर सकती, ये ना कीजिए, चलो बात, और दुनिया इसे हासिल नहीं कर सकती, मगर तुम इसे जानते हो और सुनते हो। चर्च ताड़े वास्ते, शागिर्दां वास्ते गल है, दुनिया ਲਈ नहीं। रूह कुदस 120 ਤੇ ਆਇਆ ਸੀ, ਜਿਹੜੇ ਬਾਹਰ ਫਿਰਦੇ ਹਨ ਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਹੀਂ ਸੀ ਆਏ। ਉਹ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਈਦ ਬਾਹਰ ਹੀ ਮਨਾਉਂਦੇ ਸਨ। ਕਿਹੜੀ ਈਦ ਸੀ ਉਧਰ? ईद पैंतीकोस मनाई जा रही थी बाहर, ते असल ईद पैंतीकोस अंदर होने रही थी कि नहीं? 120 ਜਿਹੜੇ ਠਹਿਰੇ ਸਨ, ਜਿਹੜੇ ਭੁੱਖੇ ਪਿਆਸੇ ਸਨ, ਜਿਹੜੇ ਯਿਸੂ ਦੇ ਵਾਅਦੇ 'ਚ ਮੁੰਤਜ਼ਰ ਸਨ ਕਿ ਪੂਰਾ ਹੋਏ, ਉਹ ਕਹਿ ਗਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ ਠਹਿਰੇ ਰਹਿਣਾ ਜਦ ਤੱਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੂਵਤ ਦਾ ਲਿਬਾਸ ਨਾ ਮਿਲੇ। ਅੱਜ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਦੁਆ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾਂਗੇ ਨਾ, ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਰੀ, ਇਹ ਬਾਪ ਨੇ ਵਾਅਦਾ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਹੈ ਯੋਹਨ ਦੇ ਵਸੀਲੇ ਨਾ, ਜਿਹੜਾ ਪਤਰਸ ਵੀ ਬੋਲਦੇ ਨੇ ਕਿ ਮੈਂ ਆਖਰੀ ਜ਼ਮਾਨੇ 'ਚ ਹਰ ਫਰਦੇ ਬਸ਼ਰ ਤੇ, ਹਰ ਫਰਦੇ ਬਸ਼ਰ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਸਕੂਲ 'ਚ ਸਾਂ ਤੇ ਮੈਂ 8ਵੀਂ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 10ਵੀਂ ਕਲਾਸ ਦੇ ਬੱਚੇ ਸਨ, ਕੁੜੀਆਂ ਮੁੰਡੇ ਸਨ। मैं मनादी उत्ते की ते भैन जी यीशु मसीह उतर गए थे, खड़े खड़े बच्चे, मैं किसी ने नहीं हाथ लाया जिस स्टेज ते, और डिगना शुरू हो गए। अच्छा, डिगन डुगन का भी काम जड़ा वे खुदा दे कंट्रोल च है, ये साडे कंट्रोल च नहीं गा। मैं किसी ने धिक्के मार के नहीं छोड़ता, अगर कोई डिगेगा तो खुदा दे मसा थले जोर थले डिग पेगा, वरना मैं अगर कोई ना भी डिगे, मैं डिगया नहीं सा पर मेरे को सीधा नहीं खलोता जाता ਜਦੋਂ ਮੈਨੂੰ ਬਪਤਿਸਮਾ ਆਇਆ ਸੀ। ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਡਿੱਗਿਆ ਤੇ ਬੜਾ ਰੂਹਾਨੀ ਕਿ मैं ਕੋਲ ਆਵਾਂ ਤੇ ਆਪੇ ਡਿੱਗ ਪਵਾਂ ਜੀ, मैं सारा गिरजा मैंने लेके मैं बहुत रूहानी है। ना ना ना, अगर रूह कुदस आपको छूता है और आप कुदरत के नीचे आप गिर जाते हैं तो वो एक अलग बात है। इस जब आप गिर जाएंगे, आदम को जब सुलाया गया था तो कुछ ना कुछ उसके अंदर डाला गया और निकाला गया। जब आपको इस तरह के तजर्बे में से खुदा गुजारते तो कुछ ना कुछ मिलता है आपको, तो इसमें डरने वाली बात भी नहीं है। साढ़े
خادم ایک آئے تو منڈے کا سر ڈھول گئی نٹ سے بچا ڈگا جدو سر وہ پھٹ گیا ڈگا مسا دے سی یہ نہیں کہ ایکٹنگ انہیں کی یا خادم نے سٹیا نہ وہ بندہ صرف اسٹیج سے کھلوتا نے انجی ہاتھ کیا وہ منڈا ڈگا تھلے بڑے لوگ ڈگے میری ٹیم کرکٹ ٹیم کے شرارتی منڈے بھی ڈگے جڑے شرارت کرنا آئے سن وہ منڈا ڈگا کا سر پھٹ گیا لیکن جب اٹھا تو سر بند سی زخم بھی بند سی اسی خود دیکھا بلڈ نکلتا تھا فرش کے لیکن زخم بھی بند سی کچھ نہیں ہوتا کچھ نہیں ہوتا کچھ بھی نہیں ہوتا جب خدا کا روح آپ پر کام کر رہا ہو اس لیے آپ نے بالکل اوپن ہو کر میں کیا بات کر رہا تھا پہلے اس سے پہلے میں کوئی بات کر رہا تھا میں روح قدس کے بارے میں کر رہا ہوں لیکن ہو گیا چلو یاد آ جائے گی کر دینا سو مختصر یہ کہ اپنے آپ کو اب آپ نے اوپن کرنا ہے میرے بہن کے کسی کو آ جائے تو یسو بھی بہ کے ترین دینے ہوں مائنڈ نہیں کرنا اے بعد شریعت نافذ ہوئی ہے چرچ کے اوپر کہ یہ کھلو بھی سنا اور لے کے بہ کے تعلیم دینا آمین آمین سو بھوک اور پیاس دکھانی وہ ترستی جان کو سدا کرتا وہ سیرام میں دے جائیں گے ہاللیلویا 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 لیکن جب روح حق آئے گا تو وہ تم کو کی بات دنیا اسے حاصل نہیں کر سکتی مگر تم اسے جانتے ہو سنتے ہو وہ تمہارے ساتھ ہے اور تمہارے اندر ہوگا یہ یسوع کے الفاظ ہے تمہارے ساتھ ہے اور تمہارے اندر ہوگا جب آپ کسی مہمان کو بلاتے ہیں نا تو بیٹھک سیدھی نہ کیتی ہے سٹنگ روم تیار نہ کیتا ہے یہ وہ انسلٹ ہے کہ نہیں یا انہوں تسی بلا لو تو باہر بوئے دے کھلا چھڑو یہ وہ انسلٹ بہت سارے لوگ نا کلام سن کے بڑی چانگڑا مارے گے بڑا رون گے خدا ان پاک رو میرے اندر آ گئی تو بھی گان گے آلو ہر طرح دی شاعری گا چھڑیں گے جب آمدن تو پھر وہ بے قدری کر دے جب وہ آ جاتا تو پھر اس کی بے قدری ہوتی ایسے نہیں سمسون کے لیے لکھا ہوا ہے کہ خدا کا روح سے جدا ہو گیا اور اسے معلوم نہیں تضادی کتاب میں بات چکا اور تو چلا کیسے جب آتا ہے نا تو یہ گرج کے ساتھ آتا ہے زور کے ساتھ آتا ہے کھڑکیاں بجیاں آپ کہتا شولہ آتے پھٹیاں ہوئی زبانہ دسدہ کے مائیں لیکن جو جانا دس کے نہیں جانا یہ معبود ہے اور سول کے لیے لکھا کہ سول کو ایک بری کو ستانے لگے جب یہ جاتا ہے پھر آپ کو پتہ نہیں چلتا اس لیے جب اس کو آپ پکارتے ہیں جب آپ اس کو لے لیتے ہیں تو پھر پاکیزگی میں زندگی گزارنی پھر آپ نے اس کے ساتھ بات چیت کرنی جو کلمات برکات بولے جاتے ہیں کرنتیم خاتمے سے آخری باب دی آخری آیت روح القدس دی شراکت اس کے ساتھ فیلوشپ کریں کمیونین کریں بات چیت کریں جو خدا کے روح سے صحبت کرتا ہے وہ اس کے ساتھ ایک ہو جانا ایک ہونا اس کے ساتھ ڈوب جائیں وہ گیت گاتے ہیں نا پاک روح کے دریا میں ہم ڈوب جائیں اوپر نیچے سے روح القدس نظر آیا اندر سے جب آپ بولے اندر سے روح القدس آپ کے ہاتھوں سے پاک روح دیکھا تیرے اندر سے زندگی کے پانی کی ندیاں out of your belly shall rivers flow یہ یسوع سے کئی تھوں دریا ہیں اور یہ دریا جو ہے جیسے عدن سے بہتا تھا ایک تو یہ ندیوں میں بڑھتا تھا پھر یہ بڑھے گا پھر یہ دوسروں کو بھی سیراب کرے گا دوسری زمینوں کو ہاللیلویا پھر آپ ہیکل بن جائیں گے وہ جو حزقیل دیکھتا نا کہ ہیکل کی دہنی طرف سے دریا بہتا ہے پھر آپ ہیکل اور آپ کے اندر سے دریا بہنا شروع ہو جائے ہاللیلویا اور پھر آپ کسی کے سامنے کھڑے ہوں گے تو وہ شخص بھی روح القدس سے بھر جائے کرے گا جب آپ کسی کے لیے دعا کریں گے وہ بھی کئی میرے خیال بھی دیکھے ہیں بس کسی لیے دعا کی تھی وہ کسی ہو گئے کوئی زور ازمائی لیکن اس کے ساتھ رفاقت رکھنی پڑی یہ ایسے ہی ہے جیسے گھر میں ایک ایسا شخص ہوتا ہے جب آخری 10 دن تھے میرے تو روح القدس ایسے ہی حقیقی بن گیا جیسے میں آپ کے ساتھ بیٹھا جیسے میں آپ کو نظر آنا ایسے ہی یہ ایسے ہی ہے یہ کوئی کبوتر نہیں ہے یونا نے کہا کبوتر کی مانند یعنی ویکھن والے نوں لگا ہوں جدا اور یہ نہیں اگر کبوتر آ گیا
نہ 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 کبوتر نہیں ہے، یہ اس کے ظہور کی شکلیں مختلف، آگ کی مانند آ جاتا ہے، ہو سکتا ہے ابھی بھی کئیوں پر آگ ٹھہرے جب ہم دعا کرتے ہیں، ہو سکتا ہے کئیوں پر روشنی آ جائے، لائٹ بھی آ سکتی ہے، ہو سکتا ہے کئیوں کو تھر تھراہٹ کبھی آنی شروع ہو جائے، ہو سکتا ہے کئیوں کے آنسو بہنے شروع ہو جائے، کبھی کبھی ٹھنڈک محسوس ہونا، کبھی کبھی شولڈرز پر ایسے کندھوں پہ گرمی آنا شروع ہو جائے، کئی دفعہ ہاتھوں میں آگ لگنا شروع ہو جاتی ہے۔ تو روح القدس کے مختلف ظہور ہیں۔ آندھی بھی چلی تھی ایک دفعہ کیتھولک چرچ میں میٹنگ لے رہا تھا یونانا نمبر 2 میں، تو پورا گاؤں بھاگا آیا کہ پتہ نہیں گرجے کی ہو، صرف گرجے سے آندھی چلی اور کھڑکیاں بجیاں انہوں نے۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ پاک روح کیسے کام کرتا ہے، وہ اس کا اپنا سٹائل ہے۔ ہم نے نہیں اس کو سکھانا ہے کہ تو ایسے کر، ہم نے اپنے آپ کو اوپن رکھنا ہے کہ خدا کے پاک روح جنج بھی تو میرے جسم دے وچ کنٹرول کر بس مینوں لے لا، تاکہ میں تیرے دیاں گلاں اگے سنا خدا میں پکیزگی چاہاں۔ ہالےلویا۔ اور یہ بھی سن لو کہ لکھا کہ مخلصی دے دین لی ساڈے تے مور ہے، چرچ تے مور ہے۔ جدوں یسوع نے آنا ہے، مور دا مطلب ہے اے سیل ہوندی سی پہلا، اونوں سیل آندے نے انگریز بادشاہ جدوں لا دے اے مور تہاڈے تے ہونی ضروری ہے۔ اگر تساں 30 سال گزار دیتے نے روح القدس تو بغیر، تے میں اج تانوں کہاں گا کہ روح القدس دے لئی بھکھے پیاسے ہو، کیونکہ اے مخلصی دے دین لی ساڈے تے مور ہے۔ میراث دا بیانہ روح القدس دیتا، بیانہ جڑی میراث اتنے ملنی وہ دی ڈاؤن پیمنٹ ایڈوانس، سمجھتے ہیں نا اس طرح جنوں ایڈوانس دیتا جاتا انہوں ہی باقی رقم دیتی جاتی کہ نہیں؟ جدوں کو ایڈوانس کوئی نہیں وہ بعد یہ نہیں کہے گا کہ مینوں باقی بھی دے، ایڈوانس لین دی تانوں فکر کوئی نہیں تے باقی تانوں پڑھاوندا ہے۔ تسی ٹرسٹ وردی نہیں، تسی پر اعتماد شخصیت نہیں جی جگر تانوں بیانے دی بھی فکر نہیں۔ پول لکھنا کہنے میراث دا بیانہ سانوں روح القدس دی صورت دیتا ہے۔ ہالےلویا۔ کہ تو بغیر کوئی زندگی نہیں گزارنا۔ اگر تسی اج تو پہلا روح القدس لئی بھکھے پیاسے نہیں ہوئے تے میں تانوں اج آخری دفعہ ہے، شاید میری یہ منادیت ہے شاید دوبارہ پتہ نہیں کدوں خدا ٹھیک ہے، لیکن روح القدس مہر جی میں بادشاہی دی میراث مخلصی دے جدوں یسوع نے آنا ہے انہیں سیلاں لبنیاں کرے تے جڑی وہ پروڈکٹ ہوئے گی انہیں چک لے۔ آمین آمین۔ تو کہنا کیا ہے کہ باپ تو نے وعدہ کیا ہوا ہے کہ میں آخری دنوں میں ہر فرد بشر پر اپنا روح القدس نازل کروں۔ یوحنا نے بولا تھا جڑا میرے بعد آندا تانوں روح تے آگنا، تساں بولنا ہے مجھے دعا کر کہ مینوں روح تے آگنا بپتسمہ۔ اگر کسی نے پانی دا بپتسمہ لیا یا نہیں لیا، کورنیلیس دے گھر پہلے روح القدس نازل ہو گیا سی۔ پترس کہندا ہن انہاں پانی تے کون رکھ سکدا؟ میں 8 سال دا میں بپتسمہ 20 سال دی عمر چ لیا سی پانی، 8 سال جدوں روح القدس آیا۔ یہ کوئی شرط نہیں کی کہ تسی پانی دا بپتسمہ لیا یا نہیں لیا۔ ہاں انعام سے ملتا ہے، یہ تہاڈا فرض ہے، تہاڈا حق ہے کہ تسی لو خدا کو، لیکن تو بغیر نہیں۔ آمین آؤ اپنے کلام میں چاہوں گا کہ کھلوجو سارے اپنے پیراں تے، اپنی لائناں سیدھیاں کرو اور بائبل جنہ جنہ دے کول ہے وہ کسی نہ کسی جگہ تے آ لے۔ میری بہن بھول جائیے، شرمائیے مت، یہ وقت آپ کا خدا کے بھائیوں بھول جاؤ ساتھ کون کھڑے، آپ کو ساتھ والے نہیں بچانا، آپ نے پاک رہنا تو روح القدس کی وجہ سے رہنا، آپ نے دھلنا تو یسوع کے خون کی وجہ سے دھلنا، سارا فوکس یسوع مسیح پر لگا لیجیے، اور آپ نے پکارنا اگر آپ دھل گئے تو پھر شک نہیں کرنا ہے، نجات آپ کو مل چکی ہوئی ہے، اگر آپ پہلے سے توبہ کر چکے ہوئے تو پھر شک نہ کریں، اب آپ برکتیں مانگنا شروع کریں، اب آپ روح القدس کی نعمتیں مانگنا شروع کریں، اب آپ پکارنا شروع کریں، ہاتھوں کو اٹھائیے اوپر آسمان کی طرف۔ تیرا شکر، تیری تمجید دے سکتا جی بس سچے دل سے پکاریے پاک روح کو، اے روح پاک اترا، اے روح پاک اترا، اے روح پاک
उतरा ए रूहे पाक, ए रूहे पाक, ए रूहे पाक उतरा। पाक रूहा मेरे दिल दे अंदर, पाक रूहा मेरे दिल दे अंदर, बन जावां मैं तेरा मंदिर, बन जावां मैं तेरा मंदिर। पाक रूहा मेरे दिल अंदर, बन जावां मैं तेरा मंदिर, भरपूर करके रजा अपना मैनू दिखला, अपना मैनू दिखला। कहो उतरा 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 ए रूहे पाक उतरा, तू है रूहे पाक उतरा। हालेलुया हालेलुया। गाइए बुलंद आवाज के साथ कुछ देर के लिए खामोश हो जाइए, खामोश हो जाइए। ऊपर आसमान की तरफ हाथ उठाइए। बच्चों आप भी उठाओ, छोटे बच्चों आप भी सारे। जीसस Jesus. Holy Spirit, have your way in this place. Thank you. आइए मेरे पीछे दुआ करना शुरू करें। कहिए खुदा बाप अपने वादा को पूरा कर जो तूने अपने बंदा योएल नबी के वसीला किया है कि तू आखिरी दिनों में हर फर्द बशर पर अपनी रूह में से उंडेलेगा और तुम्हारे बेटे बेटियां प्रोफेसी करेंगे, जवान रोया देखेंगे, बूढ़े ख्वाब देखेंगे। हालेलुया। पाक रूह मेरी जिंदगी में आया। अब यीशु यूहन्ना ने कहा था कि जो मेरे बाद आता है वो तुमको रूह और आग से बपतिस्मा देगा। मुझे मेरा हक दे, मेरी मिरास पर ले आना, मुझ पर मोहर कर। और आज इस बर्तन को अपना मक़दस बना ले, अपनी हैकल बना ले। यीशु मसीह के कादर नाम में, यीशु मसीह के कादर नाम में। जीसस क्राइस्ट। हालेलुया हालेलुया। दुआ करते जाइए। मैं चंद लम्हों में आपके पास आऊँगा, छूऊंगा। आपने अपनी आंखें नहीं खोलनी, आपने अपनी आंखें नहीं खोलनी और आपने दुआ करते रहना, दुआ करते रहना। हालेलुया। जो बेगाना जुबानों में बातें करते हैं वो बातें करना शुरू करें। हालेलुया। पारादीस से के देश, मुक्ति का लगाजा का देश। ये मत सोचिए क्या निकलता है मुझसे, इसको सोचना आपका काम नहीं है। सिर्फ रुको से ताबे होकर बोलना शुरू करें, ईमान ले और बोलना शुरू करें।
बहनें हैं वो भी सामने आ सकते हैं। I worship you, Son of the living God. I give you praise for your blessed presence in this place. Adore you, saints. It is not by might, it is not by power, but by my spirit, saith the Lord. सुनिए, अगर आप पर हाथ रख दिए गए हैं और अगर आप लगा दिया गया तो जो कुछ खुदा ने मुझे दिया है मैं वो आपकी मोहब्बत में आप तक बांट चुका हूँ। आगे इसको इसको ज़रूर में आते टाइम लगता है और आपको इसकी तवज्जो करनी है इस बीज की जो आपके अंदर डाला गया। सो इसको सिर्फ तेल मत समझिए, ये बहुत कुछ कर सकता है आपकी ज़िंदगी में। जो कुछ खुदा ने मेरे अंदर रखा मैंने वो मसीह मोहब्बत में आप तक शेयर किया बांटा है। इसको लेकर आगे चलिए। ये बीज होता है, बादशाही की कोई भी चीज़ पूरी आपको पकड़ा दी जाती है, बीज के तौर पर दी जाती है और उसे आप तनाव बनाते हैं उसे
سے اگر کچھ بول سکتے presence in this place. Adore Him, saints. The angels
angels cry home. Angels cry. We worship. Come and worship Him. People are worshiping you, Lord. Your people are worshiping you, Lord. This is for you, Master. This is for you. Adore Him. It's not by might. विजिट कर लिया, लेकिन मैं समझता हूँ तैयारी करने की आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। इस कलीसिया को बहुत ज़्यादा तैयारी करनी चाहिए। तैयार हो ताकि खुदा करूँ आपके मन फ्लो कर सके। अभी बहुत कुछ है जो खुदा से आपको लेना है, खुदा लेना भी चाहिए, लेकिन वो दयानत आप जानते रहते हैं। याद रखिए, जब आप तैयार होते हैं, जब आप संजीदा होते हैं, तो फिर खुदा वो चीज़ें वो बढ़ते हैं जो आसमान पर वो बांटना शुरू करते हैं। सो खुदा खादम होते हुए मैंने वो किया जो खुदा ने मुझे करने को बुलाया। आगे खुदा जो आपकी ज़िंदगी में करना चाहता है बुलाया कि उसे अपनी अंदर तक बखूबी जान दोगे। खुदा आप सबों को बरकत दे। गॉड ब्लेस यू। सारी काम कीजिए। आप ही को वेलकम कहें जोरदार तालियों से।